मलबे से उठती हुई धूल अभी तक फिजा में फैली हुई थी। आइज़ जलती स्क्रीन को देख रही थी, जिस पर फेस टू एक्टिवेटेड चमक रहा था। इसकी आंखों में अब खौफ नहीं था, बल्कि एक अजीब सी पहचान थी। ये सिर्फ मेरे बारे में नहीं है, इसने आहिस्ता से कहा। हारिस ने इसकी तरफ देखा। तुम क्या महसूस कर रही हो? आयशा ने आंखें बंद की, जैसे किसी दूर की आवाज सुन रही हो। वो और अभी अभी भी हैं मेरे जैसे। हारिस के चेहरे पर संजीदगी आ गई। कितने? आयशा ने धीरे से कहा, पता नहीं, मगर ये सब एक ही नेटवर्क से जुड़े हैं। अचानक स्क्रीन पर तस्वीर साफ होने लगी। एक लड़की, बिल्कुल आम सी, मगर आंखों में वही खाली चमक। सब्जेक्ट B09 नीचे लिखा था। आयशा के लबों से निकला, वो अगली है। हारिस ने फौरन कहा, तो हमें इसे ढूंढना होगा, इससे पहले कि वो लोग इसे मुकम्मल कंट्रोल में ले लें। आयशा ने सर हिलाया। नहीं, वो पहले ही इनके कंट्रोल में है। खामोशी का एक लम्हा आया। फिर हारिस ने मजबूत लहजे में कहा, तो हम इसे आज़ाद करवाएंगे, जैसे तुम खुद को करवाया। आयशा ने इसकी तरफ देखा। इसकी आंखों में हल्की सी नमी आई। मैं अकेली नहीं हूँ अब। हारिस ने इसका हाथ थामा। कभी नहीं। इस लम्हे आयशा के ज़हन में एक नक्शा सा उभरा। सड़कें, इमारतें, एक मुकाम। वो यहाँ है, इसने फौरन कहा। हारिस ने हैरत से पूछा, तुम्हें कैसे मालूम? आयशा ने आहिस्ता से जवाब दिया, ये कनेक्शन है हम सब के दरमियान। हारिस ने गाड़ी की तरफ इशारा किया। चलो फिर। वो दोनों तेजी से वहां से निकले। रास्ते भर खामोशी रही, मगर वो खामोशी भारी थी, जैसे दोनों जानते हों कि आगे क्या आने वाला है। कुछ देर बाद गाड़ी एक पुराने शहर के किनारे रुकी। सामने एक जदीद इमारत थी, शीशे की दीवारें, सिक्योरिटी और हर तरफ रोशनी। ये जगह आम नहीं लगती, हारिस ने कहा। आयशा ने गहरी सांस ली। यही है, यहाँ वो हैं। वो दोनों अंदर दाखिल हुए। लॉबी में सब कुछ मामूल के मुताबिक था, मगर फिजा में अजीब सा तनाव था। अचानक आयशा रुक गई। वो करीब हैं। हारिस ने इर्द गिर्द देखा। कहाँ? इसी लम्हे लिफ्ट का दरवाजा खुला और एक लड़की बाहर निकली। इसकी आंखें सीधी आयशा पर जाकर ठहर गई। दोनों कुछ लम्हे एक दूसरे को देखते रहे, जैसे वक्त रुक गया हो। तुम? वो लड़की धीरे से बोली। आयशा ने आहिस्ता से कहा, तुम B09 हो? लड़की के लबों पर हल्की सी मुस्कुराहट आई। और तुम A17। हारिस ने फौरन कहा, हम तुम्हें यहाँ से निकालने आए हैं। वो लड़की हंस पड़ी। इसकी हंसी में सर्दी थी। मुझे निकालने? तुम देर से आए हो। आयशा ने कदम आगे बढ़ाया। तुम अब भी आजाद हो सकती हो। लड़की ने सर हिलाया। आजादी एक वहम है जो हमें कमजोर बनाता है, हारिस ने सख्ती से कहा। ये तुम नहीं हो, ये वो हैं जो तुम्हें कंट्रोल कर रही हैं। लड़की की आंखों में एक लम्हे के लिए लर्जिश आई, फिर वो खत्म हो गई। कंट्रोल नहीं, मैंने खुद को कबूल किया है, आयशा ने धीरे से कहा। कबूल करना और खो देना दो अलग चीजें हैं। खामोशी छा गई। फिर अचानक लड़की ने हाथ उठाया। लॉबी की लाइट झपकने लगी। अलार्म बज उठा। तुम यहाँ से नहीं जा सकते। इसकी आवाज बदल चुकी थी। हारिस ने फौरन आयशा का हाथ पकड़ा। ये हमें रोकने वाली है। लड़की ने मुस्कुराकर कहा, मैं तुम्हें रोकने नहीं आई, मैं तुम्हें वापस लाने आई हूँ। आयशा चौंकी। क्या मतलब? लड़की करीब आई। हम एक जैसे हैं। तुम क्यों इनके खिलाफ लड़ रही हो? हम इससे बेहतरीन बन सकते हैं। आयशा ने सर हिलाया। बेहतर वो होता है जिसमें इंसानियत हो। लड़की की आंखों में चमक आई। इंसानियत? इंसानियत हमें कमजोर बनाती है, हारिस ने आगे बढ़कर कहा, और मोहब्बत हमें मजबूत बनाती है। लड़की ने इसकी तरफ देखा और इसकी आंखों में कुछ बदला। मोहब्बत? इसने सरगोशी की, जैसे ये लफ्ज इसके लिए नया हो। आयशा ने मौका देखा। हाँ, मोहब्बत, यही हमें मुख्तलिफ बनाती है। चंद लम्हों के लिए सब कुछ साकत हो गया। फिर अचानक लड़की ने सर पकड़ लिया। नहीं, ये गलत है। इसकी आवाज में दर्द था, जैसे दो कुव्वतें इसके अंदर लड़ रही हों। आयशा ने आहिस्ता से इसकी तरफ कदम बढ़ाया। तुम अकेली नहीं हो, लड़की ने चीख कर कहा। पीछे रहो।
अचानक इसके इर्द गिर्द शीशे टूटने लगे, तेज हवा हो गई। इसकी ताकत काबू से बाहर हो रही थी। हारिस ने आयजा को पीछे किया। यह खतरनाक है, मगर आयजा ने सर हिलाया। ये तकलीफ में है। वो आहिस्ता आहिस्ता इसके करीब गई। सुनो, तुम्हारा नाम क्या है? लड़की रुक गई। इसकी आंखों में आंसू आ गए। नाम? मुझे याद नहीं, आयशा ने नरम लहजे में कहा। तुम कोई नंबर नहीं हो, तुम एक इंसान हो। लड़की की सांसें तेज हो गई। मैं इंसान हूँ? आयशा ने इसका हाथ थाम लिया। हाँ। अचानक एक लम्हे के लिए सब कुछ रुक गया। फिर लड़की ने आंखें बंद कर ली और इसके चेहरे पर सुकून आ गया। हारिस ने आहिस्ता से कहा, तुमने इसे वापस ले आया। मगर इसी लम्हे ऊपर की मंजिल से गोलियों की आवाज आई। सिक्योरिटी फोर्सेस नीचे आ रही थी। हारिस ने फौरन कहा, हमें यहाँ से निकलना होगा। आयजा ने इस लड़की का हाथ पकड़ा। चलो हमारे साथ। लड़की ने आहिस्ता से सर हिलाया, मगर जैसे ही वो दरवाजे की तरफ बढ़ी, अचानक वो रुक गई। इसकी आंखों में फिर वही खालीपन आ गया। एक्टिवेशन कोड इनिशिएटेड। आयजा चौंकी। नहीं। लड़की ने हारिस की तरफ देखा और इसके हाथ में एक छोटा सा आला चमकने लगा। टारगेट लॉक्ड। हारिस के चेहरे पर हैरत और खतरा एक साथ आया। आयजा ने चीख कर कहा, रुको, मगर देर हो चुकी थी। अगले ही लम्हे सब कुछ बदलने वाला था। वो लम्हा जैसे सांस रोक कर खड़ा हो गया। लड़की के हाथ में चमकता हुआ आला सीधा हारिस की तरफ था। इसकी आंखें खाली, मगर अंदर कहीं हल्की सी लर्जिश अब भी जिंदा थी। टारगेट लॉक्ड। इसकी आवाज सर्द थी। आयशा ने आगे बढ़कर चीखा, नहीं, तुम ऐसा नहीं करोगी। हारिस ने आहिस्ता से हाथ उठाया, जैसे वो खुद को पेश कर रहा हो। अगर यही तुम्हारा हुक्म है तो कर दो। आयशा ने फौरन इसकी तरफ देखा। ये क्या कह रहे हो? हारिस ने धीरे से कहा, कभी कभी किसी को बचाने के लिए खुद को कुर्बान करना पड़ता है। आयशा की आंखों में आंसू भर आए। मैं तुम्हें खो नहीं सकती। लड़की के हाथ में आला और मजबूती से चमका। एग्जीक्यूट। इसके लब हिले। आयशा ने एक झटके से इसके सामने आकर हारिस को पीछे कर दिया। पहले मुझे मारो। हारिस ने इसे पकड़कर पीछे खींचा। आयशा हटो, मगर वो ना हटी। इसकी आंखों में सिर्फ एक जिद थी, मैं इसे नहीं होने दूंगी। चंद लम्हों के लिए वक्त थम गया। फिर अचानक लड़की का हाथ कांपने लगा। इसकी सांसें बेकाबू हो गई। नहीं नहीं, मैं नहीं। इसकी आंखों में आंसू आ गए। आला हिलने लगा। आयशा ने आहिस्ता से इसका हाथ थाम लिया। तुम लड़ रही हो, मैं देख सकती हूँ। लड़की ने दर्द से सर हिलाया। वो मेरे अंदर है, आयशा ने इस नरम लहजे में कहा, और तुम इनसे ज्यादा मजबूत हो। हारिस ने आहिस्ता से कहा, तुम्हारा नाम क्या है? याद करने की कोशिश करो। लड़की की आंखें बंद हो गई। आंसू बहने लगे। मेरा नाम। अचानक इसके जहन में कुछ चमका। इसने जोर से चीख मारी, सारा। आला इसके हाथ से गिर गया। रोशनी बुझ गई। आयशा के लबों पर मुस्कुराहट आई। हाँ, सारा। हारिस ने सुकून का सांस लिया। तुम वापिस आ गई हो। मगर इस लम्हे ऊपर से भारी कदमों की आवाजें तेज हो गई। दर्जनों सिक्योरिटी गार्ड सीढ़ियों से नीचे उतर रहे थे। वो आ गए, हारिस ने फौरन कहा। आयशा ने सारा का हाथ पकड़ा। चलो। तीनों दरवाजे की तरफ दौड़े। गोलियों की आवाजें गूंजने लगी। शीशे टूटने लगे। हर तरफ अफरा तफरी फैल गई। हारिस ने एक सतून के पीछे छुपकर जवाब में फायर किया। इधर से वो एक साइड कॉरिडोर में मुड़ गए। अंदर और खामोशी, मगर पीछे से आवाजें करीब आ रही थी। वो हमारे पीछे हैं, सारा ने घबरा कर कहा। आयशा ने इसका हाथ मजबूती से थामा। हम निकल जाएंगे। अचानक कॉरिडोर के आखिर में एक दरवाजा नजर आया। हारिस ने जोर से खोला और वो तीनों बाहर खुली हवा में निकल आए। सामने पार्किंग थी, चंद गाड़ियां और मुकम्मल खामोशी। जल्दी, हारिस ने कहा। वो गाड़ी की तरफ भागे। जैसे ही वो अंदर बैठे, हारिस ने इंजन स्टार्ट किया और गाड़ी तेजी से आगे बढ़ गई।
پیچھے عمارت سے گولیاں اب بھی چل رہی تھی مگر وہ دور ہوتے جا رہے تھے۔ کچھ دیر بعد سڑک خالی ہو گئی، صرف 3 سانسیں، ایک نیا سکون۔ سارا پچھلی سیٹ پر بیٹھی کانپ رہی تھی۔ میں نے کیا کرنے والی تھی؟ اس کی آواز ٹوٹ رہی تھی۔ عائشہ نے پیچھے موڑ کر اس کا ہاتھ تھاما۔ تم نے کچھ نہیں کیا، تم نے خود کو بچایا۔ سارا کی آنکھوں سے آنسو بہنے لگے۔ وہ مجھے پھر سے کنٹرول کر سکتے ہیں، حارث نے سنجیدگی سے کہا۔ تب تک نہیں جب تک ہم ہیں، سارا نے آہستہ سے کہا۔ وہ رکیں گے نہیں۔ عائشہ نے گہری سانس لی۔ ہم بھی نہیں رکیں گے۔ کچھ لمحے خاموشی رہی، پھر حارث نے کہا، یہ فیز 2 ہے اور اب وہ سب کو ایکٹیویٹ کریں گے۔ عائشہ نے سر ہلایا۔ ہمیں اب ان سب کو ڈھونڈنا ہوگا اس سے پہلے کہ وہ مکمل طور پر کھو جائیں۔ سہرا نے دھیرے سے پوچھا، اور اگر ہم دیر کر گئے تو؟ حارث نے آئینے میں اس کی طرف دیکھ کر کہا، پھر ہم انہیں واپس لائیں گے جیسے تمہیں لائے۔ سارا کی آنکھوں میں پہلی بار امید جھلکی، مگر اسی لمحے عائشہ کے سر میں تیز درد اٹھا۔ وہ آگے جھک گئی۔ حارث نے فوراً گاڑی روکی۔ کیا ہوا؟ عائشہ نے آنکھیں بند کر لی۔ وہ مجھے بلا رہے ہیں۔ اس کی آواز بدل رہی تھی۔ سارا نے خوف سے کہا، یہ ایکٹیویشن ہے۔ عائشہ کے ہاتھ کانپنے لگے۔ میں خود کو کھو رہی ہوں۔ حارث نے اس کا چہرہ اپنے ہاتھوں میں لیا۔ میری طرف دیکھو، تم مضبوط ہو۔ عائشہ کی آنکھوں میں آنسو آ گئے۔ اگر میں واپس نہ آئی تو؟ حارث کی آواز ٹوٹ گئی، مگر وہ مضبوط رہا۔ میں تمہیں واپس لاؤں گا، ہر بار۔ عائشہ نے آخری بار اسے دیکھا، پھر اس کی آنکھوں میں وہی خالی پن اترنے لگا۔ کمانڈ ریسیونگ۔ اس کے لب سے آہستہ سے ہلے۔ سارا نے گھبرا کر نہیں، وہ اسے دوبارہ لے رہی ہیں۔ حارث نے اسے جھنجھوڑا۔ عائشہ میری طرف دیکھو۔ چند لمحے، صرف چند لمحے۔ پھر اچانک عائشہ نے زور سے چیخ ماری۔ اس کی آنکھوں میں سے آنسو اور روشنی ایک ساتھ چمکی۔ میں نہیں مانوں گی۔ ایک تیز جھٹکے کے ساتھ وہ سیدھی ہو کر بیٹھی، سانسیں تیز مگر آنکھوں میں زندگی واپس آ چکی تھی۔ حارث نے سکون کا سانس لیا۔ تم واپس آ گئی ہو؟ عائشہ نے تھکی ہوئی مسکراہٹ کے ساتھ کہا، ابھی کے لیے۔ سارا نے دھیرے سے کہا، یہ جنگ آسان نہیں ہوگی۔ عائشہ نے اس کی طرف دیکھا۔ ہم آسان راستے کے لیے نہیں لڑ رہے۔ دور آسمان پر بادل جمع ہو گئے، جیسے ایک اور طوفان آنے والا ہو، اور کہیں بہت دور ایک تاریک کمرے میں اسکرین جل اٹھی۔ کئی چہرے، کئی سبجیکٹس ایک ایک کر کے ایکٹیویٹ ہو رہے تھے۔ وہی آواز گونجی، فیز 2 ان پروگریس، اور اس کے لبوں پر مسکراہٹ پھیل گئی۔ دیکھتے ہیں محبت کب تک جیتتی ہے۔ جبکہ سڑک پر وہ تینوں ایک نئی جنگ کی طرف بڑھ رہے تھے، جہاں ہر قدم پر ایک نیا امتحان ان کا انتظار کر رہا تھا۔ گاڑی لمبی سنسان ہائی وے پر دوڑ رہی تھی۔ آسمان پر بادل گہرے ہوتے جا رہے تھے، جیسے آنے والا طوفان صرف موسم کا نہیں، تقدیر کا ہو۔ عائشہ سیٹ سے ٹیک لگا کر آنکھیں بند کیے بیٹھی تھی، مگر اس کا ذہن کہیں اور تھا۔ آوازیں، سگنل، جیسے کوئی اسے پکار رہا ہو۔ وہ جاگ رہے ہیں، اس نے آہستہ سے کہا۔ حارث نے اسٹیئرنگ تھامے ہوئے پوچھا، کون؟ عائشہ نے آنکھیں کھولی۔ سب، جتنے بھی سبجیکٹس ہیں، ایک ایک کر کے ایکٹیویٹ ہو رہے ہیں۔ سارا نے گھبرا کر کہا، تو پھر ہم انہیں روک نہیں سکیں گے؟ عائشہ نے خاموشی سے جواب دیا، ہم انہیں روک نہیں سکتے، صرف جگا سکتے ہیں۔ حارث نے اس کی طرف دیکھا۔ جگا سکتے ہیں؟ عائشہ نے سر ہلایا۔ جیسے تم نے مجھے جگایا، جیسے ہم نے سارا کو۔ سارا نے دھیرے سے کہا، محبت۔ عائشہ نے ہلکی سی مسکراہٹ دی۔ ہاں،
یہی وہ چیز ہے جو ان کے لیے کنٹرول کو توڑتی ہے۔ حارث نے گہری سانس لی۔ تو پھر ہمیں ہر سبجیکٹ تک پہنچنا ہوگا۔ اچانک گاڑی کے ریڈیو سے شور آنے لگا۔ پھر ایک صاف آواز گونجی، تم جہاں جا رہے ہو وہاں پہنچ نہیں پاؤ گے۔ تینوں چونک گئے۔ حارث نے فوراً ریڈیو بند کرنے کی کوشش کی مگر آواز جاری رہی، ہر رستہ ہم نے بند کر دیا ہے۔ عائشہ نے سخت لہجے میں کہا، تم ہمیں روک نہیں سکتے۔ وہ آواز ہنسی، ہمیں روکنے کی ضرورت ہی نہیں، تم خود رک جاؤ گے۔ اچانک سڑک کے آگے بریک لائٹ چمکی۔ حارث نے فوراً بریک لگائی۔ سامنے 3 کالی گاڑیاں رستہ روکے کھڑی تھیں۔ وہ آ گئے۔ سارا نے سرگوشی کی۔ دروازے کھلے اور ان میں سے لوگ باہر نکلے، مگر اس بار کچھ مختلف تھا۔ ان کے درمیان ایک اور لڑکی تھی۔ اس کی آنکھیں سرخ چمک رہی تھی۔ سبجیکٹ سی 28۔ عائشہ نے دھیرے سے کہا۔ وہ لڑکی سیدھی اس کی طرف بڑھی۔ اس کی چال میں عجیب سا سکون تھا۔ تم دیر سے آئے ہو، اس نے کہا۔ حارث گاڑی سے باہر نکلا۔ ہم تمہیں لینے آئے ہیں۔ لڑکی نے سر ہلایا۔ مجھے کہیں نہیں جانا۔ عائشہ بھی باہر آئی۔ تمہیں یاد نہیں تم کون ہو؟ لڑکی رک گئی۔ اس کی آنکھوں میں ایک لمحے کے لیے جھلک آئی، پھر غائب ہو گئی۔ میں وہ ہوں جو انہوں نے بنایا، سارا نے آگے بڑھ کر کہا۔ نہیں، تم اس سے زیادہ ہو۔ لڑکی نے اس کی طرف دیکھا اور ہلکی سی مسکراہٹ آئی۔ تم 2009 ہو، تم فیل ہو چکی ہو۔ سارا کے چہرے پر درد آیا۔ میں فیل نہیں، آزاد ہوں۔ لڑکی کی آنکھوں میں چمک آئی۔ آزادی کمزوری ہے، حارث نے سختی سے کہا۔ یہی کمزوری تمہیں انسان بناتی ہے۔ لڑکی نے آہستہ سے سر جھکایا، پھر اچانک ہاتھ اٹھایا اور اگلے ہی لمحے ارد گرد کی گاڑیاں دھماکے سے اڑ گئی۔ آگ کے شعلے بلند ہو گئے۔ ہم باتوں سے آگے نکل چکے ہیں، اس کی آواز گونجی۔ عائشہ نے فوراً حارث کا ہاتھ پکڑا۔ یہ مختلف ہے، یہ زیادہ طاقتور ہے۔ سارا نے گھبرا کر کہا، یہ مکمل ایکٹیویشن ہے۔ لڑکی نے آگ کے درمیان کھڑے ہو کر کہا، مجھے روک نہیں سکتے تم لوگ۔ حارث نے آگے بڑھ کر کہا، ہم لڑنے نہیں، تمہیں بچانے آئے ہیں۔ لڑکی کی آنکھوں میں ایک لمحے کے لیے لرزش آئی، پھر وہ چیخ اٹھی، مجھے بچانے کی ضرورت نہیں۔ ایک زوردار جھٹکے کے ساتھ زمین ہلنے لگی، جیسے اس کی طاقت قابو سے باہر ہو رہی ہو۔ عائشہ نے آنکھیں بند کی اور اس کی طرف قدم بڑھائے۔ سنو، میری بات سنو۔ حارث نے روکنا چاہا۔ یہ خطرناک ہے، مگر عائشہ رکنے والی نہیں تھی۔ وہ آہستہ آہستہ اس کے قریب گئی۔ تم اکیلی نہیں ہو۔ لڑکی کی سانسیں تیز ہو گئی۔ دور رہو، عائشہ نے نرم لہجے میں کہا۔ تمہارا نام کیا ہے؟ لڑکی رک گئی۔ اس کے لب ہلے۔ نام؟ اس کے ذہن میں جیسے کوئی دروازہ کھلنے لگا۔ وہ درد سے چیخی، نہیں، مجھے یاد نہیں۔ عائشہ نے اس کا ہاتھ تھام لیا۔ یاد کرنے کی کوشش کرو، تم کوئی نمبر نہیں ہو۔ لڑکی کی آنکھوں میں آنسو آ گئے۔ اس کے ہاتھ کانپنے لگے، طاقت مدھم ہونے لگی۔ میں اچانک پیچھے سے ایک گولی چلی۔ عائشہ چونکی۔ لڑکی کے کندھے سے خون بہہ نکلا۔ وہ لڑکھڑا گئی۔ نہیں، عائشہ چیخی۔ حارث نے فوراً پیچھے دیکھا۔ ایک نقاب پوش آدمی دور کھڑا تھا۔ ہمیں سبجیکٹ زندہ نہیں، قابو میں چاہیے، اس نے کہا۔ لڑکی زمین پر گر گئی۔ اس کی آنکھوں میں درد اور الجھن تھی۔ عائشہ اس کے پاس دوڑی۔ نہیں، تم ٹھیک ہو جاؤ گی، لڑکی نے کمزور آواز میں کہا۔ میں کون ہوں؟ عائشہ کی آنکھوں سے آنسو بہنے لگے۔ تم انسان ہو۔ لڑکی کے لبوں پر ہلکی سی مسکراہٹ آئی، پھر اس کی آنکھیں بند ہو گئی۔ حارث نے مٹھی بیچ لی۔ انہوں نے اسے مار دیا۔ سارا کے آنسو نکل آئے۔ وہ بچ سکتی تھی۔ عائشہ خاموش تھی۔ اس کی آنکھوں میں آنسو کے ساتھ آگ بھی تھی۔ اس نے آہستہ سے سر ہلایا۔ اب یہ صرف بچانے کی جنگ نہیں رہی۔ حارث نے اس کی طرف دیکھا تو پھر عائشہ نے مجبور لہجے میں کہا، اب یہ ختم کرنے کی جنگ ہے۔ دوسرا آدمی ہنسا۔ اور آؤ، دیکھتے ہیں تم کتنی دیر تک ٹک پاؤ گے۔ اور وہ اندھیرے میں غائب ہو گیا۔ آگ کے شعلے اب بھی جل رہے تھے، مگر ان تینوں کے اندر اب ایک نئی آگ بھڑک اٹھی تھی، ایک ایسی جنگ کی جہاں اب کوئی پیچھے نہیں ہٹے گا۔
आग के शोले आहिस्ता आहिस्ता मदम हो रहे थे, मगर आयशा के अंदर भड़कती हुई आग और तेज हो चुकी थी। वो खामोशी से जमीन पर पड़ी लड़की को देख रही थी। इसकी आंखों में आंसू नहीं थे, सिर्फ फैसला था। हम देर कर गए, उसने धीरे से कहा। हारिस इसके पास आकर रुका नहीं। हमने कोशिश की। आयशा ने सर हिलाया। कोशिश काफी नहीं थी, सारा ने कांपती आवाज में कहा। वो हमें एक एक करके खत्म कर रहे हैं। चंद लम्हे खामोशी रही, फिर आयशा आहिस्ता से खड़ी हुई। तो अब हम एक एक करके नहीं इन्हें खत्म करेंगे। हारिस ने इसकी तरफ देखा। इसके लहजे में कुछ बदल चुका था। आयशा ने इसकी आंखों में देखकर कहा, मैं अब भागने या सिर्फ बचाने के लिए नहीं लड़ रही, मैं इन्हें रोकने के लिए लड़ रही हूँ। हारिस ने गहरी सांस ली। और मैं तुम्हारे साथ हूँ हर कदम पर। सारा ने भी सर हिलाया। मैं भी। अचानक आयशा के जहन में तेज लहरें सी दौड़ी। इसने आंखें बंद कर दी। वो हमें देख रहे हैं। हारिस ने फौरन पूछा, कहाँ से? आयशा ने आहिस्ता से कहा, हर जगह से, हर सब्जेक्ट के जरिए। सारा घबरा गई। तो फिर हम छुप भी नहीं सकते? आयशा ने आंखें खोली। हमें छुपना नहीं, सामने आना होगा। हारिस ने चौंक कर कहा, क्या मतलब? आयशा ने मजबूत लहजे में कहा, हम खुद इनके पास जाएंगे, इनके मरकज में। सारा ने हैरत से कहा, ये खुदकुशी है। आयशा ने नफी में सर हिलाया, ये इख्तिताम है। चंद लम्हों बाद वो दोबारा गाड़ी में बैठे। इस बार खामोशी में एक नया अज़्म था। कुछ देर बाद वो एक पहाड़ी इलाके की तरफ बढ़ने लगे। दूर एक बड़ी जदीद इमारत नजर आ रही थी। इर्द गिर्द सिक्योरिटी ड्रोन्स और रोशनी यही है, आयशा ने आहिस्ता से कहा। हारिस ने हैरत से पूछा, तुम्हें कैसे यकीन है? आयशा ने जवाब दिया, मैं इसे महसूस कर सकती हूँ, जैसे ये जगह मुझे बुला रही हो। सारा ने धीरे से कहा, यह इनका मरकजी हेडक्वार्टर है। गाड़ी कुछ फासले पर रुकी। तीनों बाहर निकले। ठंडी हवा चल रही थी, मगर माहौल में एक अजीब सा दबाव था। यहाँ से आगे हर कदम खतरा है, हारिस ने कहा। आयशा ने इसका हाथ थामा। हम डरने नहीं आए। वो आहिस्ता आहिस्ता आगे बढ़े। अचानक दरवाजा खुद ब खुद खुल गया, जैसे कोई इनका इंतजार कर रहा हो। वेलकम, वही सर्द आवाज गूंजी। अंदर दाखिल होते ही लाइट्स जल उठी। एक बड़ा हॉल, स्क्रीन्स और बीच में वही आदमी खड़ा था। इसके चेहरे पर सुकून था, जैसे सब कुछ इसके काबू में हो। आखिरकार तुम आ ही गए, आयशा ने सख्त लहजे में कहा। ये सब खत्म होगा आज। वो आदमी मुस्कुराया। तुम अब भी यही सोचती हो कि तुम जीत सकती हो? हारिस ने आगे बढ़कर कहा, हम सच के साथ हैं। वो आदमी हंसा। और हम हकीकत के साथ। इसने हाथ उठाया। स्क्रीन पर दर्जनों चेहरे नमूदार हुए, मुख्तलिफ सब्जेक्ट्स। सबकी आंखें खाली, सब एक्टिव। ये सब हमारे हैं। सारा के लब कांप गए, इतनी ज्यादा। आयशा ने गहरी सांस ली। ये सब इंसान हैं और हम इन्हें वापस लाएंगे। वो आदमी करीब आया, या फिर तुम इनमें से शामिल हो जाओ। अचानक जमीन हिलने लगी। हमेशा कमजोर बना देती है। आयशा ने आहिस्ता से सर हिलाया। इसकी आंखों में आंसू नहीं थे अब, सिर्फ तूफान था। नहीं, मोहब्बत हमें ताकत देती है। अगले ही लम्हे इसके इर्द गिर्द रोशनी फैल गई। एक जबरदस्त तवानाई की लहर पूरे हॉल में दौड़ गई। स्क्रीन्स फटने लगी। सब्जेक्ट्स की आंखों में मुकम्मल होश वापस आ गया। वो आदमी हट गया। ये नामुमकिन है। आयशा ने हारिस का हाथ थामे रखा। मैं तुम्हें वापस लाऊंगी, इसकी आवाज गूंजी, मगर सवाल अब भी वही था। क्या क्या वो वक्त पर इसे बचा पाएगी, या ये कुर्बानी इनकी कहानी का इंजाम बन जाएगा? हॉल में फैली हुई रोशनी अभी तक लरज रही थी, जैसे वक्त खुद काम गया हो। हारिस जमीन पर पड़ा था, सांसें टूटती हुई, और आयशा इसके पास घुटने टेके बैठी थी।
نہیں تمہیں کچھ نہیں ہوگا، اس کی آواز ٹوٹ رہی تھی مگر آنکھوں میں اب بھی ہار نہیں تھی۔ حارث نے مشکل سے آنکھیں کھولی۔ عائشہ اس کے لب ہلی۔ عائشہ فوراً جھکی۔ میں یہاں ہوں۔ حارث نے کمزور مسکراہٹ کے ساتھ کہا، تم جیت رہی ہو۔ عائشہ نے سر ہلایا، نہیں ہم جیت رہے ہیں اور تم میرے ساتھ ہوگے۔ اس کے ہاتھ کانپ رہے تھے مگر اس نے حارث کا ہاتھ مضبوطی سے تھام رکھا تھا۔ سارا نے پیچھے سے چیخ کر کہا، وہ دوبارہ کنٹرول لینے کی کوشش کر رہے ہیں۔ عائشہ نے سر اٹھایا۔ اس کی آنکھوں میں ایک لمحے کے لیے خوف آیا، پھر غائب ہو گیا۔ میں انہیں واپس نہیں جانے دوں گی۔ وہ آہستہ سے کھڑی ہوئی مگر ایک ہاتھ اب بھی حارث کے ہاتھ میں تھا۔ مجھے تمہاری ضرورت ہے، اس نے سرگوشی کی۔ حارث نے دھیرے، میں کہیں نہیں جا رہا۔ اس کے بعد اس کی آنکھیں آہستہ آہستہ بند ہونے لگی۔ حارث آنکھیں کھولو، عائشہ چیخی مگر اس کی سانسیں مزید کمزور ہو رہی تھی۔ سارا قریب آئی، ہمیں کچھ کرنا ہوگا۔ عائشہ نے آنکھیں بند کی اور اپنے اندر جھانکا۔ وہی روشنی، وہی طاقت، مگر اس بار اس میں درد بھی شامل تھا۔ اگر میں نے اپنی طاقت پوری استعمال کی تو شاید میں اسے بچا سکوں۔ سارا نے فوراً کہا، تو کرو۔ عائشہ نے آہستہ سے سر ہلایا، مگر اس کی قیمت ہوگی۔ سارا رک گئی، کیسی قیمت؟ عائشہ نے آنکھیں کھولی۔ اس کی نظر حارث پر پڑی۔ شاید میں خود کو کھو دوں۔ خاموشی کا ایک بھاری لمحہ آیا، پھر سارا نے دھیرے سے کہا، اگر تم نے کچھ نہ کیا تو تم اسے کھو دو گی۔ یہ سن کر عائشہ کے دل میں فیصلہ اتر آیا۔ وہ دوبارہ حارث کے پاس جھکی۔ اگر میں بدل گئی تو مجھے یاد دلانا کہ میں کون ہوں۔ اس کی آواز میں لرزش تھی۔ سارا کی آنکھوں میں آنسو آ گئے، میں وعدہ کرتی ہوں۔ عائشہ نے حارث کا ہاتھ اپنے ہاتھ پر رکھا۔ تم نے مجھے زندگی دی، اب میری باری ہے۔ اس نے آنکھیں بند کی اور اگلے ہی لمحے اس کے ارد گرد روشنی کی ایک تیز لہر پھیل گئی۔ ہال لرز اٹھا، اس کی سکرینز ٹوٹنے لگی، باہر آسمان بادل گرجنے لگے، جیسے کائنات بھی اسی لمحے کی گواہ بن گئی ہو۔ سارا نے پیچھے ہٹتے ہوئے کہا، یہ کیا ہو رہا ہے؟ عائشہ کی آواز گونجی، میں سب کچھ واپس دے رہی ہوں۔ اس کی توانائی سیدھی حارث کے جسم میں منتقل ہونے لگی۔ ایک تیز روشنی نے دونوں کو گھیر لیا۔ چند لمحے، صرف چند لمحے، پھر سب کچھ خاموش ہو گیا، جیسے روشنی مدھم پڑ گئی۔ سارا نے دھیرے سے آنکھیں کھولی۔ اس کے سامنے دو جسم تھے، حارث اور عائشہ۔ وہ دوڑ کر قریب آئی۔ حارث نے آہستہ سے آنکھیں کھولی، گہری سانس لی، جیسے وہ واپس آ گیا ہو۔ میں زندہ ہوں۔ سارا کے چہرے پر خوشی پھیل گئی۔ تم ٹھیک ہو، مگر اگلے ہی لمحے اس کی نظر عائشہ پر پڑی۔ عائشہ وہ بے حس پڑی تھی، آنکھیں بند، سانسیں بہت مدھم۔ حارث فوراً اس کے پاس آیا۔ نہیں، اس نے اسے ہلایا، آنکھیں کھول لو۔ چند لمحے خاموشی رہی، پھر عائشہ کی پلکیں ہلکی ہلکی جنبش ہوئی۔ اس نے آہستہ سے آنکھیں کھولی، مگر ان آنکھوں میں سب کچھ بدل چکا تھا۔ وہ خالی نہیں تھی، مگر وہی عائشہ بھی نہیں تھی۔ تم ٹھیک ہو؟ حارث نے ڈرتے ہوئے پوچھا۔ عائشہ نے اسے دیکھا، جیسے پہچاننے کی کوشش کر رہی ہو۔ چند لمحے، پھر اس کے لب ہلے۔ تم کون ہو؟ یہ الفاظ سن کر حارث کا دل جیسے رک گیا۔ عائشہ، یہ میں ہوں، حارث۔ عائشہ نے سر ہلایا۔ اس کی آنکھوں میں الجھن تھی۔ حارث؟ اس نے یہ نام دہرایا جیسے وہ اس کے لیے اجنبی ہو۔ سارا نے آہستہ سے کہا، نہیں، اس نے اپنی یادیں کھو دی ہیں۔ حارث کے چہرے پر درد صاف نظر آ رہا تھا۔ اس نے بامشکل مسکراہٹ لاتے ہوئے کہا، کوئی بات نہیں، میں تمہیں دوبارہ سب یاد دلا دوں گا۔ عائشہ نے اسے دیکھا۔ اس کی آنکھوں میں ایک لمحے کے لیے ہلکی سی چمک آئی، پھر دھندلا گئی۔ مجھے کچھ یاد نہیں آ رہا۔
باہر ہال میں خاموشی چھا گئی، سسٹم بند ہو چکے تھے۔ وہ آدمی کہیں نظر نہیں آ رہا تھا، جیسے وہ سب کچھ کھو کر غائب ہو گیا ہو۔ مگر اصل جنگ ابھی ختم نہیں ہوئی تھی، کیونکہ اب سب کچھ بدل چکا تھا۔ حارث نے آہستہ سے عائزہ کا ہاتھ تھامنا چاہا۔ تم سب بھول گئی ہو؟ میں نہیں بھولا۔ عائزہ نے اس کے ہاتھ کی طرف دیکھا اور پھر اس کی آنکھوں میں، جیسے وہ کسی انجان احساس کو سمجھنے کی کوشش کر رہی ہو۔ سارا نے آہستہ سے کہا، ہمیں یہاں سے نکلنا ہوگا۔